जी सामीन, आपकी खिदमत में उरूज राजपूत। इस वक्त हम आपके साथ 100.7 FM पर मुखातिब हैं और आपसे अभी हमारे बहुत जल्द हमारे एक और स्पॉन्सर हमारे साथ ऑन एयर आने वाले हैं। हम इंतजार करते हैं कि हमारे स्पॉन्सर्स जब आपसे अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर लें तो हम बाकायदा आपके साथ न्यूज़ और आपके ख्यालात जानने की न्यूज़ शेयर करते हैं और आपके ख्यालात जानने की कोशिश करते हैं। न्यूज़ तो बहुत सी हैं, दुनिया भर की भी हैं, और पाकिस्तान के हवाले से तो ऐसा लगता है कि वो हर लम्हे में एक नई सूरत हाल पैदा होती है। लाइक पूरे मुल्क की सूरत हाल मुख्तलिफ हो जाती है और सभी जो वहाँ की कह लीजिए जो इम्पोर्टेंट शख्सियात हैं, उनकी कारकर्दगी, उनके नक्लो हरकत और उनके उससे जो नई नई सूरत हाल समझ में आ रही होती है, वो आपके साथ हम ज़रूर शेयर करते हैं। इन दिनों में जो कुछ, और ख़ास तौर पे ये पिछले 2 दिनों में जो डेवलपमेंट हुई है, जो चेंजेस आए हैं, उसके ऊपर आज बात करेंगे आपसे। और बहुत जल्द अगर हमारे स्पॉन्सर्स हमारे साथ नहीं है तो हम ऐसा चाहेंगे कि इस वक्त हम एक छोटी सी ब्रेक ले लें और फिर हम उसके बाद आपके साथ बातचीत बाकायदा शुरू करें। तो ऐसा करते हैं कि हम एक ब्रेक लेते हैं और वापस आके आपसे बात करते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक। 100.7 जी सामीन, आपकी खिदमत में उरूज राजपूत और इस वक्त हम आपके साथ 100.7 FM पर मुखातिब हैं और गालिबन हमारे साथ हमारे स्पॉन्सर बहुत जल्द आने वाले हैं और जब तक वो हमारे साथ मौजूद होते हैं तो हम आपको उनसे बात करवाते हैं। उनसे जो भी इंफॉर्मेशन है, बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हर वीक वो आपके लिए लेकर आते हैं, वो आप तक पहुंचाएंगे। और लेट्स सी, मगर जब तक वो हमारे साथ शामिल होते हैं हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि जो भी आजकल के दौर में जो भी आपकी इसके बारे में रिजर्वेशंस हैं, प्रॉपर्टी के बारे में या मॉर्गेज के बारे में, तो इसमें आपको बहुत ज़रूरी है कि आप इसको सोच समझ कर फैसला करें और फैसला वो करें कि जो आपके लिए आने वाले दिनों में जिसको आप होल्ड कर सकें, उस फैसले को आप निभा सकें, क्योंकि इसका ताल्लुक डेफिनेटली आपकी फाइनेंशियल कंडीशंस के साथ है और इन्वेस्टमेंट होगी, आपकी अपनी जो फाइनेंस इन्वॉल्व होंगे, तो उनमें अगर आपको आइंदा आने वाले दिनों में फ़ायदा ना हो तो आपको नुकसान भी नहीं होना चाहिए। नुकसान इन अ वे कि बहुत से लोग बहुत सी प्रॉब्लम्स में जो है उसका शिकार हो जाते हैं। तो इसके लिए अगर आपकी कोई थोड़ी बहुत बेखबरी हो तो इसमें कोई हर्ज नहीं होता कि किसी एक्सपर्ट के साथ बात कर ली जाए, उसके साथ जाके मीटिंग की जाए, उससे समझा जाए। और उससे हम सब ये समझते हैं कि हमें बहुत कुछ मालूम है हर फील्ड में, मगर जो उस फील्ड का एक्सपर्ट होता है वो जब कोई बात आपको बताता है उसमें वो बारीकियां भी मौजूद होती है जो हमारे जिसकी हमें खबर ही नहीं होती। तो रियल स्टेट में भी ऐसा ही है और मॉर्गेज में भी ऐसा ही है और बहुत से प्रोफेशंस में ऐसा है, मगर ये दो में चूंकि आपका टोटल फाइनेंस जो है वो इसमें इन्वॉल्व होता है, तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप इससे पहले मशवरा कर लें जो भी स्टेप आप उठाने जा रहे हैं। हमारे साथ हमारे स्पॉन्सर इस वक्त ऑन एयर है और आपको मालूम है कि इस वक्त की बड़ी ही इम्पोर्टेंट इंडस्ट्री जो है इस वक्त क्या हर दौर में जो भी रियल स्टेट के हवाले से जिसकी भी रियल स्टेट में इन्वॉल्वमेंट है उसके लिए ये इंडस्ट्री सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, बैंक एंड मॉर्गेज। तो जी हाँ, हमारे साथ इस वक्त माइनक भटनागर जी हमारे साथ ऑन एयर है, हम उनको वेलकम करने जा रहे हैं। आप में से बहुत से लोगों ने उनकी सर्विसेज से फायदा उठाया होगा। हम वेलकम करते हैं जी माइनक जी, वेलकम ऑन माय शो। अरु जी, वेरी वेरी गुड इवनिंग, कैसी हैं आप? गुड इवनिंग जी, शुक्र है खुदा का। आप बताइए आप कैसे? मैं ठीक ठाक हूँ। आपकी तबीयत कैसी है पहले बताइए? मेरी तबीयत शुक्र है खुदा का, चल रही है। एज लॉन्ग एज यू गुड, दैट्स इम्पोर्टेंट। पहले मैं अपने सारे लिस्टर्स को मयंक भटनागर एंड जीएनई टीम की तरफ से सबको सत श्री अकाल, सलाम एंड नमस्कार कहना चाहता हूँ। एंड हमारे सारे सामीन को ईद मिलाद उल नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू मैम। आज थोड़ी सी जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे स्पेसिफिकली उन सामीन के लिए, उन लिसनर्स के लिए जिन्होंने प्रॉपर्टीज परचेज की हैं जो कि प्री कंस्ट्रक्शन है, जो और स्पेसिफिकली जो टाइमिंग अगर आप समझे तो वो है 2018 से लेके 2020
21 के बीच में। और अब ये है कि इस टाइम की जितनी भी बिल्डर्स हैं उनकी मोस्टली प्रॉपर्टीज अब तैयार हो रही हैं बिकॉज वी आर आउट ऑफ कोविड, क्योंकि देयर इज नो मोर इश्यूज पहले आ रहे थे वर्कर्स के, तो वो भी अब काफी संभले गए हैं। और अब काफी हमारे क्लाइंट्स की इंक्वायरीज भी आई हैं कि अब हम क्या करें अगर हमारे को बिल्डर ये कहता है कि आपकी प्रॉपर्टी क्लोज करने को तैयार है एंड आपको अपनी फाइनेंसिंग अरेंज करनी है। देखिए, ऐसे केस में ये होता है कि पहले आपको मेक श्योर करना है कि आपकी प्रॉपर्टी 98% रेडी होनी चाहिए फॉर फंडिंग। दूसरा पॉइंट ये है कि आपके पास आपकी फर्म क्लोजिंग डेट होनी चाहिए। अगर आपके पास फर्म क्लोजिंग डेट नहीं है, देन द लेंडर विल नॉट बी एबल टू फंड द डील बिकॉज दे डोंट नो द टाइम व्हेन द फंड्स नीड टू बी एलोकेटेड। ये बहुत जरूरी बात है। एंड जो तीसरी सबसे बड़ी बात है, अब आपको अपनी मॉर्गेज और अपने जो है फाइनेंसेस जो हैं उनको रिव्यू कराना जरूरी है। एंड अगर आपकी क्लोजिंग नेक्स्ट 30 या 60 डेज में आ रही है, यू शुड डू दैट राइट नाउ, क्योंकि आपको सारा का सारा काम हम प्रॉपर बैंक से करा के दे रहे हैं। एंड ऑन टाइम क्लोजिंग हम तभी कर सकते हैं अगर हम ये काम पहले शुरू करें। लास्ट मिनट पे अगर हम करते हैं तो इसमें हमेशा आपको इश्यूज आएंगे। इसमें मैं आपको 25 साल या 30 साल का टर्म दिलवा सकता हूं, प्रॉपर बैंक से आपकी मॉर्गेज करवा सकता हूं। अगर आप फर्स्ट टाइम होम बायर हैं तो आपको एज लो एज 5% डाउन पे भी फाइनेंसिंग अरेंज हो सकती है। अगर आप इन्वेस्टर हैं और आपके पास मल्टीपल प्रॉपर्टीज हैं और आप ये प्रॉपर्टी को क्लोज कराना चाहते हैं, तो हम एज लो एज 20% डाउन पे भी पूरी फाइनेंसिंग आपकी अरेंज करा सकते हैं। जो आपकी अगर आपने मल्टीपल प्रॉपर्टीज पे भी फंडिंग लेनी है, या अगर आप दिस इज स्पेसिफिकली गोइंग फॉर इन्वेस्टर्स, या आपने अपनी डाउन पेमेंट जो है करंट प्रॉपर्टी में से उठा के दूसरी प्रॉपर्टी पे देनी है, यू कैन डू दैट। अगर इसके लिए आपको इंटरेस्ट रेट की बात की जाए तो इंटरेस्ट रेट हमारा स्टार्ट हो रहा है वेरिएबल रेट 5 ईयर 5.49, एंड फिक्स की बात की जाए तो वो हमारा स्टार्ट हो रहा है 5.99। रेट्स कैन चेंज विदाउट नोटिस बिकॉज आजकल मैम डेली रेट्स चेंज हो रहे हैं। अगर किसी भी लिस्टर को कोई भी बातचीत करनी है इस बारे में, कोई भी फ्री नॉन ऑब्लिगेटरी कंसल्टेशन लेनी है, या आपको कोई भी बातचीत करनी है कि हाउ वी कैन मेक दिस वर्क, कितने दिन पहले आपको आना है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आप हमारे ऑफिस कांटेक्ट कर सकते हैं। आप मुझे सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर मेरा है 647 702 2023 647 702 2023 पे मेरे से बातचीत हो सकती है और आपको पूरी मदद की जाएगी। अगर आप और किसी प्रकार की मॉर्गेज या फाइनेंसिंग लग रहे हैं, या आपको कोई भी खड़े पैर पैसे दिलने की रिक्वायरमेंट आ गई है, या अगर आप इन्वेस्टर हैं और मल्टीपल प्रॉपर्टीज पे फंड करना चाहते हैं और आपको फंडिंग की जरूरत है, वी कैन हेल्प यू। हम आपके फंड्स जो हैं विद इन 24 आवर्स के अंदर करवा सकते हैं। अगर आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड मॉर्गेज चाहिए, लाइन ऑफ क्रेडिट चाहिए, या अगर आपको रीफाइनेंस कराना है अपनी करंट प्रॉपर्टी को, उसमें भी आपकी पूरी मदद की जा सकती है। अगर आप लैंड फाइनेंसिंग कराना चाह रहे हैं या पूरा घर डिमोलिश करके कंस्ट्रक्शन फाइनेंसिंग करा के अपना कस्टम होम बनाना चाहते हैं, वी कैन हेल्प यू विद दैट। अगर आपको कोई भी कमर्शियल फाइनेंसिंग करानी है या कमर्शियल रीफाइनेंसिंग करानी है, उसमें भी आपकी पूरी मदद की जा सकती है। आप सारी बातचीत एक ही नंबर पे कर सकते हैं, 647 702 2023 647 702 2023 पे मेरे से बातचीत हो सकती है और आपको पूरी मदद की जा सकती है। अगर हम आपका फोन ना उठा पाए, लिस्टर्स को रिक्वेस्ट करते हैं
कि आप हमें टेक्स्ट या व्हाट्सएप करें। विद इन 2 आवर्स में आपको जवाब भी दिया जाएगा और आपको पूरी मदद की जाएगी। नंबर मैं दोबारा बताता हूं सारी बातचीत का, 647 702 2023, 647 702 2023 पे। अरुण जी, टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैम। यू आर वेरी वेलकम जी, हैव अ गुड नाइट। जी सामीन, आपकी खिदमत में उरूज राजपूत और इस वक्त हम आपके साथ 100.7 FM पर मुखातिब हैं और लीजिए कुछ ताज़ा तरीन खबरें जो पाकिस्तान से आपके लिए हम जो है शामिल करेंगे। इस वक्त जो है बड़ी मुख्तलिफ किस्म की खबरें हैं, ख़ास तौर पर जो हालात इस वक्त जो इमरान खान ने जो कॉल दी है, फाइनल कॉल, उसकी वजह से जो थरथली मची हुई है पाकिस्तान और इस्लामाबाद में ख़ास तौर पर, वो बड़ी ही काबिल ज़िक्र है। और उसके लिए आज अगर आपने वो देखी होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान में इस वक्त जो इम्पोज किए गए हैं, उनकी शहबाज शरीफ की जो इस वक्त कॉन्फ्रेंस है, उनके साथ कुछ और लोग भी थे, उसमें जो कंफ्यूजन थी, उसमें जो इनसिक्योरिटीज थी, वो इतनी वाज़ेह थी और ऐसा लगता है कि वो जैसे आपके हाथ कपाते हैं और आपको कुछ समझ नहीं आ रही होती मगर नारेबाजी जारी होती है। और उसके अलावा जो आपकी कंट्री के लोग हैं, आपके अपोजिशन का लीडर है और उन्होंने पहले भी कॉल दी थी 25 मई को और किसी ने कोई ऐसी हरकत नहीं की थी। आप ही की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा सुलूक हुआ था कि जैसे वो लोग जो किसी और मुल्क के आपके मुल्क में घुस आए हैं या वो बेचारे किसी और मुल्क में चले गए। तो बहुत ही जालिमाना सुलूक हुआ था, बल्कि उसको कहेंगे कि इंतहाई क्रिमिनल जो थे वो अंदाज अपनाए गए थे, जो नाकाबिले माफ़ी है एक्चुअली, क्योंकि प्रोटेस्ट का हक हर हाल में होता है और आपको अपनी राय देने का हक होता है, आपको सवाल उठाने का हक होता है। और उस सिलसिले में अगर आप कोई चीज़ कोई तोड़ फोड़ नहीं कर रहे और अगर आप अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं तो उसके लिए गवर्नमेंट, ये तो मतलब उसूल है जमहूरियत के। और हाँ, डिक्टेटरशिप में ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन गालिबन पाकिस्तान में इस वक्त सिविलियन मार्शल वाली वो जो कैफियत रहती है, पीछे शायद हुक्म किसी और का चलता हो, बल्कि चलता है बहुत से जो पावरफुल इदारे हैं उनका चलता है। तो और गवर्नमेंट ऑलरेडी जो इतने करप्शन केसेस में इन्वॉल्व और इतना सब कुछ, तो उनसे हम क्या तवक्कुआत कर सकते हैं। वैसे ही वो तो सब लोग बिल्कुल बिल्कुल वाज़े तौर पर समझ में आ गया कि सब सिर्फ अपनी जो केसेस थे उनको जैसे इमरान खान के मुताबिक NRO 2 लेने के लिए आए थे और क्या कुछ उसके लिए उन्होंने कर डाला कि कानून को यानी कानून में चेंजेस कर डाले और तोड़ फोड़ जो मर्जी। ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई बाहर से गुंडागर्दी करने के लिए आपके मुल्क में घुस आया है और जो लोग हैं वो नहित्ते हैं अपने घर में, जैसे मासूम लोग बैठे होते हैं और कोई घुस आया आपके घर में, तो आप सिवाय इसके आपके पास कोई इशारा नहीं होता कि ले जाओ, जो दौलत लूट के जानी है, बस हमारी जान छोड़ दो। तो इसी तरह की एक हालात लगते हैं। बल्कि मैं ये सवाल भी करना चाहती हूँ, आप में से अगर कोई जवाब देना चाहे तो जरूर कॉल करें 4168701007 पर, कि नून लीग की जो भी इनके लोग हैं इस खानदान के, क्योंकि आमतौर पे तो जमात होती है और जमात के अंदर मुख्तलिफ लोग होते हैं, अपने कैलिबर के एतबार से उसको नॉमिनेट कर दिया जाता है लीडर के तौर पे। मगर नून लीग में तो सिर्फ ये बादशाहत है, खानदानी है, अच्छी है बुरी है वो एक अलग बात है, करप्ट है बिल्कुल अलग बात है, मगर है वो बादशाहत। तो नून लीग की बजाय अगर हम कहें कि नवाज लीग या नवाज फैमिली या ये जो शरीफ फैमिली की जो क्या 2 वजूहात है, आप में से अगर कोई बताना चाहे कि कौन सी 2 वजूहात हैं जिनकी बिना पर वो पाकिस्तान में आप उनकी मौजूदगी देखते हैं, यानी वो शरीफ फैमिली के जो भी लोग हैं वो किन 2 वजूहात की बिना में पाकिस्तान में पाए जाते हैं, वरना तो वो बाहर होते हैं। अगर आप वो 2 वजूहात जानते हैं तो उसका जवाब दीजिए 4168701007 पर। हमें तो मालूम है, मैं चाहती हूँ कि आप में से कितने लोगों को मालूम है, हमें पता चले। और जो इस इस्लामाबाद में जो हालत है इसकी वजह से कि जो थरथली मची हुई है कि इमरान खान जाने क्या करने लगे,
پچھلی مارچ میں بھی انہوں نے کوئی ایسی ان طرف سے کوئی حرکت نہیں ہوئی تھی، دوسری جانب سے ایسے ہوا تھا کہ جیسے آپ کی کوئی جنگ جاری ہو گئی ہے۔ انہوں نے اس وقت رینجرز کنٹینرز ہیں اس وقت اسلام آباد میں، اور ایسا لگتا ہے کہ کنٹینرز کا ایک شہر تعمیر کرنے جا رہے ہیں، لائک ایک کنٹینر سٹی ہے، اور جیسے آپ کسی خاص قسم کی سٹی میں جاتے ہیں تو وہ اس طرح کا اس کا سما بنا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے وہاں پر بڑی ہی مطلب ایک مضحکہ خیز بات ہے کہ انہوں نے یہاں تک کہ انہوں نے خندقیں اسلام آباد کے اطراف میں خندقیں تک کھود لی ہیں۔ مطلب ایسی اتنی آپ کو انسیکیورٹی ہے کہ آپ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے۔ رینجرز اور سیکرٹ سروس اور یہ جو کیا ہے رینجرز کے جو کمانڈر اسلام آباد ہیں، آئی جی اسلام آباد اور سیکرٹری داخلہ، ان سب کے جو یہ سب وہاں موجود ہیں، ان سب کی میٹنگز ہوئی ہیں اس کے بارے میں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے عمران خان کا بہرحال یہ کہنا ہے کہ آپ اپنے جو بھی انتظامات کر رہے ہیں آپ کیجئے، آپ کو اندازہ بھی نہیں کہ ہمارا پلان کیا ہے۔ اور مجھے تو ایسا لگتا ہے یہ پھر ان کو اتنا وقتہ ڈال کے اور اس کے بعد پھر کہہ دیں گے کہ ابھی میں کال دینے کی ڈیٹ اناؤنس کروں گا۔ اور انہوں نے یہاں تک کر دیا ہے کہ انہوں نے اس میں اس کو اسلام آباد کو بند کرنے کا بھی اعلان کیا ہے، لائک اسکولز کالجز بند ہوں گے، کوئی امتحانات ہوں گے تو وہ پوسٹ پون ہو جائیں گے، اور غالباً پارلیمنٹ کو بھی کچھ دنوں کے لیے جو ہے وہ چھٹی پہ بھیج دیا جائے گا، بند کر دیا جائے گا۔ تو یعنی یہ بہت خوفزدہ ہے۔ اور اگر اتنے خوفزدہ ہیں، خوفزدہ وہی ہوتا ہے کہ جس کو اپنی اس پر اپنی ایمانداری پر اور اپنی مقام پر جو ہے وہ اعتبار نہیں ہوتا۔ جب آپ کسی غلط مقام پر کھڑے ہوتے ہیں تو آپ یقیناً کنفیوز ہوتے ہیں، اور اس وقت یہی حالت ہے۔ اچھا، دوسری جانب یہ ہے کہ جو سائفر ہے اس کو لے کر انہوں نے ایک جو 12 رکن کی کمیٹی بنائی ہے، اور اس میں آئی ایس آئی بی کے ڈائریکٹر جنرل شامل ہیں، اور اس کے علاوہ مشہور و معروف بہت سے مقدمات میں انوالو رانا ثناء اللہ وہ شامل ہیں، اور بھی 2-4 لوگ انہی کے شامل ہیں۔ اور 7 دن کے اندر تحقیقات سائفر کی جو ہے وہ کرنے کی جو کی گئی ہے، آپ کو وہ کیا مطلب کہا گیا کہ 7 دنوں میں تحقیقات کر لی جائے۔ حالانکہ پچھلے 6 مہینے سے پڑا تھا تحقیقات تو اس وقت ہو جانی چاہیے تھی جب سیکیورٹی اداروں نے 8 گھنٹے کی کانفرنس کی تھی۔ یہ کیا ہے، ایک سائفر ہے، اس کو ڈی کوڈ کر دیا گیا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس کے بعد صرف آپ کو اتنی بہادری چاہیے کہ آپ اس کو مان لیں یہ کیا ہے اور آ کے عوام کو بتا دیں۔ چلے کوڈ ورڈز میں بتا دیں عوام کو، مگر اس کو مینیپولیٹ کرتے کرتے 6 مہینے گزار دیے۔ بلکہ یہ امپورٹڈ گورنمنٹ تو یہی کہتی رہی کہ سائفر ہے ہی نہیں، عمران خان غلط بیانی کر رہے ہیں، اور اب وہ سب کہہ رہے ہیں سائفر گم ہو گیا۔ جو سائفر تھا ہی نہیں تو وہ گم کیسے ہو گیا؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ گم ہو گیا تو بنی گالا کے اوپر ہم چھاپا مارے اور اس وہاں سے ڈھونڈے۔ مطلب ہر بات ان کی عمران خان پہ آ کے ختم ہوتی ہے۔ بات شمال کی ہو رہی ہوتی ہے، جنوب کی ہو رہی ہوتی ہے، کسی جگہ کی ہو رہی ہوتی ہے، وہ عمران خان پہ لے آتے ہیں۔ آج کی کانفرنس میں بھی عمران خان ایسے لگتا ہے کہ تمام لوگ سوتے جاگتے ان کی تسبیح کرتے ہیں عمران کے نام کی، اور ان کے خواب میں بھی شاید یہ عمران خان آتے ہیں اور وہ ڈراتے ہیں ان کو۔ عمران خان نے ویسے بڑی زیادتی کی ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ ان لوگوں کو اتنا دہلا دیا ہے۔ یہ ہوتا ہے فرق اگر سمجھا جائے کہ ایماندار ایک آدمی اگر اپنے ایمان کے اوپر مضبوطی سے کھڑا ہو جائے، اپنے پرنسپل پہ، یعنی جو اس کا اندر ہے جس پہ وہ یقین کرتے ہیں اس پہ اگر کھڑا ہو جائے، اور وہ یقیناً اگر وہ جس پہ آپ یقین کرتے ہیں وہ درست ہونا چاہیے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ درست ہے۔ جب آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ ہے درست نہیں مگر مجھے یہ صحیح لگتا ہے، پھر آپ اسی طرح کنفیوز ہو کے کبھی ادھر بھاگتے ہیں کبھی ادھر بھاگتے ہیں۔ جیسے یہ ویسے لگ رہا ہے افراتفری میں مچی ہوئی ہے، یہ بھاگم دوڑ مچی ہوئی ہے، ادھر سے ادھر کوئی کام انہوں نے نہیں کیا۔ انہوں نے بجائے اس کے کہ بات کرے کہ ہم کیسے مہنگائی کو دور کریں گے، کیسے ہم اکانومی بیٹر کریں گے، کیسے ہم کیا معاملہ طے کریں گے، تعلیم کا کیا کریں گے، سیلاب زدگان کا کیا کریں گے، جو بیچارے نوکریاں ختم ہو گئی ہیں اور ہو رہی ہیں انڈسٹری بند ہونے سے، ابھی تو بہت سی اور انڈسٹری بند ہو رہی ہے، تو اس کی وجہ سے ان لوگوں کے لیے ہم کیا کریں گے۔ اس کی بجائے وہ اٹھتے ہیں، عمران خان کو کوئی دھمکی دینی ہوتی ہے، عمران خان کو کوئی گالی دینی ہوتی ہے، عمران خان کے اوپر کوئی جھوٹا مقدمہ کرنا ہوتا ہے۔ مطلب ایک ہی کام ہے ان کو، صرف کہ عمران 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 کرتے ہوئے
اور ہر چیز غلط سے غلط، حتیٰ کہ جو ویڈیو لیکس ہے، سوری آڈیو لیکس ہے، ان کی ناٹ ٹرانسلیشن، ان کو جو سنا ہے اس کو آگے صحیح بیان نہیں کرے، اس کی غلط بیان نہیں کرے نیشنل ٹی ویز کے اوپر. آپ ادھر ان کا آڈیو کلپ چل رہا ہے اور ادھر وہ نیچے غلط یعنی جھوٹ لکھ رہے ہیں. یعنی ہاؤ شیم فل از دیٹ. ایک طرف تو آپ چلیے جو بھی کر رہے ہیں امپورٹڈ گورنمنٹ کے اشاروں پہ کر رہے ہیں، یا ان سے آپ نے کوئی آپ کو مراحت ملی ہوئی، جو بھی صورت ہے آپ لوگوں کے بزنس کی، وی ڈونٹ کیئر. اس کے اوپر آپ اپنے کیلیبر کو کہاں لے کر جا رہے ہیں کہ آپ کو دوبارہ آپ کی کوئی شکل نہ دیکھنا چاہیے کہ آپ اتنے نامعقول ہیں کہ آپ کو یہ آواز جو سنائی دے رہی ہے آپ اس کو صحیح طرح لکھ نہیں سکتے. عمران خان اس میں کہہ رہے ہیں کہ یہ فورن سازش ہے، اور اس کو انہوں نے بیچ میں ترجمہ کیا ہے کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ سازش کی جائے. یعنی آپ کو کان میں آواز آ رہی ہے کلیئر کٹ کہ کہہ رہے ہیں عمران خان یہ فورن سازش ہے، اور یہ سن رہے ہیں. اب ان کے اندر بکس کتنا ہے، یعنی اس وقت انٹرنیشنلی ایک سب سے بڑی بیماری جو دریافت ہوئی ہے پاکستان میں وہ ہے بغض عمران. یعنی لوگ جن کے اندر بغض ہے عمران خان کے لیے ان کو سب کچھ الٹا سیدھا سنائی دیتا ہے، یا وہ بس یہ ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کوئی مقدمات ان کے اوپر فیک کر دیے جائے. تو انہوں نے ان کو سنا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ سازش اس کے اوپر سازش کی جائے، کلیئر کٹ اس کو بدل رہے ہیں. اب ان سے کیا توقع کریں گے؟ یعنی اپنے آپ کو اس طرح جھوٹا بنا کے پیش کریں. اور وہ بڑے بڑے تو نہیں، صحافی تو چھوٹے چھوٹے ہی ہوئے، مگر وہ سینئر اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، وہ لوگ بھی اس کو اسی طرح بیان کریں. مطلب ان کی عقل پہ حیرانی ہوتی ہے کہ چلو باقی سب باتیں ایک طرف، کم از کم اپنے کیلیبر کو تو، مطلب اپنی آپ کو، اپنی ذات کو تو مینٹین کرو. اتنا تو اپنا بھرم رکھو کہ کل کو کس منہ دکھاؤ گے. جب عمران خان آ جائیں گے ان کے آگے پیچھے بھی بھاگنا پڑے گا، اور گورنمنٹ کے پیچھے پیچھے بھی آؤ گے. اور ویسے آپ کو جو دنیا کے سامنے اپنے آپ کو صحافی کہتے ہو، کس منہ سے جاؤ گے؟ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب؟ تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے بہرحال یہ اچھا سیکنڈ آڈیو کی بات کر دی. سیکنڈ آڈیو میں وہ کہتے ہیں عمران خان، ہاں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں. سیکنڈ آڈیو میں عمران خان کہتے ہیں جو لیک ہوئی تھی، ہم اس کو کھیلیں گے. اچھا، اب اس بات کو اگر کوئی، یہ جو بڑے بڑے اینالسٹ ہیں، اینالسٹ کا مطلب ہے، تجزیہ نگار کا مطلب ہے کہ آپ تجزیہ کرتے ہیں. تجزیہ کا مطلب ہے پہلے آپ اس جس پوزیشن پہ کوئی شخص ہوتا ہے اس پوزیشن کو دیکھتے ہیں، اس کے ارد گرد قوانین اور آئین دیکھتے ہیں. آپ اس شخصیت کی جو بھی اس کی ورک ہوتا ہے، اس کا جو ڈلیوری ہوتی ہے، اس کی جو کارکردگی ہوتی ہے، اس کا جو انداز ہوتا ہے، اس کو دیکھتے ہیں غور سے. پھر اس کے الفاظ دیکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ اس کے اوپر اس کے محل و وقوع میں آپ اس کا تجزیہ کر کے سامنے رکھتے ہیں. اب عمران خان کے بارے میں وہ کرکٹر رہے ہیں ساری عمر. ایک بات ہوگی، کرکٹر بھی ایسے رہے ہیں کہ جو مطلب انہوں نے اپنی زندگی اسے پوری صرف کرکٹ پہ لگائی ہوئی تھی، اور بڑے اچھے لیول تک تھے. سیکنڈ ان کا جو ہے وہ یہ ہے کہ آل راؤنڈر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے اپنی جو ٹیم جو اپنی وہ بنائی سیاسی جماعت، اس کے اندر انہوں نے اس کا نشان بھی کرکٹ سے لائک اکارڈنگ ٹو کرکٹ رکھا. پھر اس کے بعد ان کے ہر جو ان کا کوئی وہ ہوتا ہے جو کسی بات کا لائک اگر وہ مثال دینا چاہتے ہیں کہ وہ یعنی اپنا کوئی بھی کام کرنا ہے، کوئی بھی فائٹ ہے ان کی کسی بھی چیز کے لیے، جدوجہد ہے، تو وہ اس میں ہمیشہ ایک لائن استعمال کرتے ہیں کہ میں گیو اپ نہیں کرتا، میں آخری بال تک کھیلتا ہوں، میں ہار نہیں مانتا، میں آخری بال تک کھیلتا ہوں. یعنی یہ ان کے مائنڈ میں ہے، کیونکہ وہ ساری عمر کھیلتے رہے ہیں، اور ان کا جو کھیل ہے وہ کھیل تماشا نہیں رہا. لائک کرکٹ ان کی جو تھی وہ کرکٹ تھی. یعنی وہ اس گیم کو اپنا کام سمجھتے تھے، وہ اپنا موٹو، اپنا مقصد سمجھتے تھے، اور اس کے لیے وہ اپنی کرکٹ کو ہر روز امپروو کرنے کے طریقے، اس کے لیے اسٹرگل، اس کے لیے محنت کرتے تھے. ان کی ریاضت سب کو دکھائی دیتی ہے. انہوں نے جس طرح سے کیپٹنسی نبھائی. اب بہت سے لوگ یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ وہ جی ایک ورلڈ کپ لے آئے تو بس اب ورلڈ کپ کی اس کو مثال ہے. آپ کیوں نہیں لے آتے ورلڈ کپ؟ 22 کروڑ عوام ہے، وہ 70 سالوں میں سے اور کوئی کیوں نہیں لائے 22 کروڑ میں سے ایک بار بھی اور آیا ہوتا.
تو چلے ہم کوئی مثال لے لیتے. 22 کروڑ عوام میں سے کوئی اور کیوں نہیں لایا آج تک ورلڈ کپ؟ واٹس رانگ ود دیم؟ کیا ٹیلنٹ نہیں ہے؟ کیا آتا نہیں کھیلنا؟ کیا بات ہے؟ تو یہاں یہ بات، یہ بندے کی بات